अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज हम 10वीं जमात के एनुअल 2021 के उर्दू सवालनामे का हल निकालने की कोशिश करेंगे। उम्मीद है कि इस मुख्तसर वक्फे के लिए आप हमारे साथ जुड़े रहेंगे और आपके कन्फ्यूजन दूर होंगे। जी हाँ, मैं हूँ आपका दोस्त तारिक अहमद मलिक, मास्टर गवर्नमेंट हाई स्कूल हरदोजनम रफियाबाद। आइए आज का पेपर हल करने की जानिब कदम उठाते हैं। दोस्तों, जैसा कि ऊपर लिखा हुआ है कि ये पेपर है 2021 का। यहाँ 10th है, कश्मीर डिवीज़न एनुअल रेगुलर 2021। तो ये सीरीज़ इसकी हुई। ये पेपर है उर्दू। यहाँ ऊपर आपको अपना रोल नंबर लिखना है। टाइम दिए गए हैं 3 घंटे और मैक्सिमम मार्क्स है 80, चूँकि 20 मार्क्स तो इंटरनल्स के हैं। तो जो पहला सवाल है उर्दू का, इसके 5 मार्क्स है। तो हम पढ़ेंगे। दर्ज झेल इबारत को गौर से पढ़िए और आखिर पर दी गई खाली जगहों को इसी इबारत से चुनकर मुनासिब अल्फाज से पुर कीजिए। बहुत ही आसान सवाल है। हम पढ़ेंगे। ज़बान सीखने के अमल में नज़म ख़ास मददगार साबित होती है। नज़म को याद रखना निस्बतन आसान है। इसे याद रखने के लिए बच्चों को ज़्यादा कोशिश नहीं करनी पड़ती। बार बार सुनने, पढ़ लेने और दोहराने से नज़म खुद ब खुद याद हो जाती है। नज़म को गाकर सुनाएं और बच्चे साथ गाएं। उस्ताद को चाहिए कि अच्छी नज़म का इंतखाब करें जो रोज़मर्रा के मामलात से मुतल्लिक़ हो, जिनके जुमलों की तश्कील लफ्ज़ियाती और बनावटी न हो। इसके अलावा कहानियाँ भी ज़बान सीखने के लिए बहुत मददगार साबित होती है। तो अब देखेंगे कि इन खाली जगहों को कैसे पूरा कीजिए। नज़म को याद रखना डैश डैश है, तो इसका क्या आएगा? नज़म को याद रखना निस्बतन आसान है, तो बहुत आसान है। इसका निस्बतन आसान। नज़म के जुमलों में दूसरा हम लिखेंगे। चलो कलम थोड़ा। नज़म के जुमलों की तश्कील लफ्ज़ियाती और डैश डैश न हो। नज़म के जुमलों की तश्कील लफ्ज़ियाती और डैश न हो, बनावटी न हो। तो बहुत आसान है। और हम लिखेंगे यहाँ बनावटी न हो, बनावटी। आगे बढ़ेंगे। डैश डैश भी ज़बान सीखने के लिए मददगार साबित होती है। कहानी, तो हम यहाँ लिखेंगे कहानियाँ, क्योंकि वहाँ यही दिया गया है। उस्ताद को चाहिए कि अच्छी नज़म का डैश डैश करे, इंतखाब करें। बहुत आसान है। नज़म रोज़मर्रा के मामलात से मुतल्लिक़ हो। तो इस तरह हमने 5 मार्क्स तो ले ही लिए, कोई इन्हें चुरा नहीं सकता हमारे हाथों से। अब दूसरा सवाल है। दर्ज झेल शेरी जुज़ को गौर से पढ़िए और आखिर पर पूछे गए सवालात के जवाबात में से दुरुस्त जवाब चुन लीजिए। इसमें भी 5 मार्क्स है, बहुत है आसान। तो यहाँ नज़म यहाँ से शुरू होती है। कसरत में हो गया है वहदत का राज मख्फी, जुगनू में जो चमक है वो फूलों में महक है। ये इख्तिलाफ फिर क्यों हंगामों का महल हो, हर शय में जबकि पिन्हा खामोशी अज़ल हो। हम याद करेंगे। ये नज़म है जुगनू, आपकी निसाब की किताब में है और इसके शायर है अल्लामा इकबाल। तो इसके बाद हम देखेंगे सवाल क्या है। कसरत में कौन सा राज छुपा है वहदत का। पहले ही मिसरे में हमें ये दिया गया है। जैसे कसरत में हो गया वहदत का राज मख्फी, तो बहुत आसान है। तो आगे बढ़ते हैं। दूसरा क्या है हमारा सवाल। जुगनू को क्या दी गई है? जुगनू को चमक दी गई है। हम यहाँ कंफ्यूज नहीं हो जाएंगे, क्योंकि हमें इसके जुगनू में जो चमक है, इस तरह फूलों में महक है।
ہم یہاں روشنی نہیں لکھیں گے کیونکہ یہاں میں اپروپریٹ ہے چمک، تو یہی صحیح جواب ہوگا۔ پھر آئے گا تیسرا، یہ اشعار کس کے ہیں؟ ارے یہ تو علامہ اقبال کے ہیں۔ یہ اشعار کس نظم سے لیے گئے ہیں؟ جگنو سے، آپ کو تو یاد ہے۔ تو اس کے علاوہ شاید ہم ایک یہاں چھوڑ گئے، وہ ہے، ہاں پہلے کو وحدت تھا، دوسرے کو چمک تھی، اب تیسرے کو کیا تھا جواب؟ تیسرے کو اقبال تھا، چوتھے کو جگنو تھا، تو پانچواں تو یہاں ہے، اگلے پیج پر ہے شاید۔ ہاں، مہک کس کو ملی ہے؟ مہک پھول کو ملی ہے۔ تو یہ سوال بھی ہم نے جیتا 5 مارکس، اب ہمارے اور ہوئے 5 5 10۔ اب ایک اور سوال ہے، درج ذیل عبارت کو غور سے پڑھنے کے بعد آخر میں دیے گئے سوالات کے جوابات لکھیے۔ قومی درسیات خاکہ NCF 2005 میں یہ سفارش کی گئی ہے کہ کمرہ جماعت میں شائع شدہ مواد کی کثرت ہو، چارٹ، کاموں سے متعلق معلومات وغیرہ اس میں لگے ہوں تاکہ مختلف حروف کی آوازیں سیکھنے کے ساتھ ساتھ وہ تحریری نشانات کی نشاندہی بھی کر سکیں۔ تو آگے کیا لکھتے ہیں؟ خوشحال طبقے کے بچوں کو ایسے وسائل گھروں میں ہی دستیاب ہوتے ہیں جبکہ غریب طبقے کے بچوں کی زندگی میں اس نوعیت کے وسائل نہیں ہوتے۔ اس کمی کو پورا کرنے کے لیے برکھا سیریز تیار کی گئی جو 40 چھوٹی کتابوں پر مشتمل ہے۔ استاد کو چاہیے کہ اس سیریز کا کلاس میں استعمال کریں۔ تو پہلا سوال ہے، تو ہم باریک بین سے جواب دیں۔ کمرہ جماعت میں شائع شدہ مواد کی کثرت ہو، یہ سفارش کس میں کی گئی ہے؟ یہ سفارش کی گئی، ہم ابھی دیکھیں گے کس میں کی گئی، قومی درسیات خاکہ میں، قومی درسیات NCF 2005 میں۔ بہت ہی آسان ہے ہمارے لیے، ہم یہاں لکھیں گے جواب کیا ہے اس کا، قومی درسیاتی خاکہ، درسیاتی خاکہ NCF سے ہم کہتے ہیں، اس میں یہ بات کہی گئی۔ قومی درسیاتی خاکہ NCF کا منظر عام پر آیا، یہ تو بہت ہی آسان ہے، 2005 میں اسی کے ساتھ لکھا گیا ہے۔ کمرہ جماعت میں کیا ہونا چاہیے؟ ذرا سوچیے کیا ہونا چاہیے؟ شائع شدہ مواد کی کثرت، شائع شدہ مواد کی کثرت، جیسے چارٹ وغیرہ۔ برکھا سیریز میں کتنی کتابیں ہیں؟ 40۔ ہم لکھیں گے پورا جواب، برکھا سیریز میں کل 40 کتابیں ہیں۔ شائع شدہ مواد اور چارٹ وغیرہ کس طبقے کے بچوں کو گھروں میں ہی دستیاب ہے؟ ارے یہ تو بہت آسان سوال ہے، خوشحال طبقے کے گھروں کو، خوشحال طبقے کے بچوں کو، تو اس طرح ہم نے یہ سوال بھی آسانی سے ساتھ حل کیا۔ اب پیج نمبر 7 پر ہم دیکھیں گے کیا ہے حصہ بھی، اب پیپر کا آیا، تو بہت آسان پیپر ہے۔ درج ذیل الفاظ کو جملے میں اس طرح استعمال کیجیے کہ ان کی تذکیر و تانیث واضح ہو جائے۔ پہلی ہے کتاب، کتاب کو ہم نے جملہ بنانا ہے، بنانا آئے گا کیا؟ ارے یہ تو آسان بات ہے، کیوں نہ آئے گا؟ ہم لکھیں گے سب جملہ، میری کتاب میرے پاس ہے۔ جب ہم نے یہ لکھا میری کتاب میرے پاس ہے، ہم یہ دیکھیں کہ ہم نے اس کے ساتھ میری استعمال کیا۔ بہت آسان طریقہ ہے، جب ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ مذکر ہے کہ مؤنث ہے، آپ میری اور میرا استعمال کیجئے۔ یہاں میں ایک تکا بتاتا ہوں، میری اگر آیا اس کے ساتھ تو مؤنث ہے، اگر میرا اس کے ساتھ جڑتا ہے تو مذکر ہوگا، تو یہ پھر ہم ثابت کرتے ہیں کہ کتاب مؤنث ہے۔ اب بتائیے میرا قلم، ٹھیک بات ہے نا، اس کا قلم، کس کا قلم؟ تو اسی طرح آپ بتا سکتے یہ کس کا قلم ہے۔
کس کا قلم ہے. تو بتائیے کیا آیا, اس کے ساتھ کا آیا, تو اس لیے کا کی وجہ سے کیا ہے, یہ مذکر. اسی اندازے سے لکھیے خط کیا ہے, ہمیں پتہ ہے یہ مذکر ہے, تو ہم کوئی ایسی صفت اس کے ساتھ لگائیں گے جو مذکر ہو. جیسے یہ لمبا خط کس نے لکھا ہے, کس نے لکھا ہے. تو لمبا یہاں جو کہ مذکر ہے, خط بھی مذکر ہی ہوا, تو لمبے کی وجہ سے یہ مذکر ہے. تو ہم نے ثابت کر دیا کہ کتاب مؤنث ہے, قلم مذکر ہے, خط, اور ہم نے جملے بھی بنائے. ہمیں تذکیر و تانیث واضح کرنی تھی تو ہم نے کی. اب اس کا بے پارٹ دیکھیے, اساتذہ اور ورق. ہمیں ایسے جملوں میں استعمال کرنا ہے کہ ان کا واحد یا جمع ہونا دور سے پتہ چلے. اسی طرح ہم یہاں بھی کریں گے. اساتذہ, آج سبھی اساتذہ خوش نظر آ رہے تھے. خوش نظر آ رہے ہیں یا تھے. تھے جمع ہے, سبھی جمع ہے, تو ان دو کی وجہ سے اساتذہ جمع ہے. ورق, ہم پتہ ہے ورق ایک تو واحد ہے, تو اس کے لیے ہم کیا لگائیں گے, ہم ایک لگائیں گے. اس کاپی کا ایک ورق مجھے کاٹ کر دو. تو ایک ہم نے یہاں اس کے ساتھ لگایا, تو یہ ہے واحد. اگر ورق کی جمع ہے اوراق, اس کاپی کے کا کی جگہ کے آئے گا, جمع ہوگا سبھی, یعنی جیسے اوپر ہم نے کیا سبھی اوراق مجھے کاٹ کر دو. تو اس طرح یہ ہم نے یہ سوال بھی حل کیا. اب آگے بڑھتے ہیں. تو اگلا سوال کیا ہے, دیے گئے حروف کی تعریف کیجیے اور مثالیں دیجیے. ارے یہ تو بہت آسان ہے. حروف تعصب, غم اور افسوس کی حالت میں ہم یہ حروف ہماری زبان سے نکلتے ہیں. حروف شرط, جب کسی چیز میں شرط کا لانا مطلوب ہو تو ہم حروف شرط لگاتے ہیں. حروف ندا, کسی کو بلانے کے لیے. تو ہم چھوٹی سی اس کی یہ ڈیفینیشن لکھیں گے, وضاحت کریں گے. یہاں لکھیں گے وہ حروف, حروف تعصب کون ہے, وہ حروف جو افسوس اور تکلیف کے ظاہر کرنے کے لیے یا تکلیف کے موقع پر استعمال ہوتے ہیں یا استعمال کیے جاتے ہیں. جیسے ہم کون سے الفاظ استعمال کرتے ہیں, ہم افسوس, ارے اس کا باپ مر گیا. ہائے ہائے وہ جوان سال تھا اور مر گیا. اس نے میری قدر نہ کی, جنہیں کسی کی وجہ تکلیف پہنچی. تو یہ حروف تعصب ہوئی. حروف شرط کے لیے سے ہم بنائیں گے وہ حروف جو شرط کے موقع پر, وہ حروف جو شرط کے موقع پر استعمال ہوتے ہوں. جیسے ہم کریں گے اگر اس نے, ہم مثلا ہم کہتے ہیں اگر اس نے محنت کی ہوتی وہ پاس ہوا ہوتا. گر بھی ہم کبھی استعمال کرتے ہیں. جب تک وہ ہمارے ساتھ چلے گا ٹھیک رہے گا, تو جب تک بھی حرف شرط ہے. جب تک نہ, یہ بھی حرف شرط ہے. اسی طرح بہت سارے حروف ہمارے سامنے آ سکتے ہیں. جو ہی وہ ہمارا ساتھ چھوڑے گا وہ تباہ ہوگا. حرف ندا, اس طرح وہ حروف جو کسی کو پکارنے کے لیے, کسی کو پکارتے وقت استعمال کرتے ہیں, پکارنے کے موقع پر استعمال ہوتے ہیں. آپ خود اندازہ لگتا کون سے حروف ایسے ہیں. ہم جب کسی کو بلانا چاہیں گے ہم کہتے ہیں ارے میری بات سن, اے بھی کہتے ہیں نظموں میں, او کہتے ہیں اجی سن تو لو, وغیرہ.
تو اس طرح ہم نے یہ 5 مارکس بھی، اس کے 5 مارکس تھے، یہ ہم نے حاصل کیے۔ اب چھٹا سوال ہے، ہدایت کے مطابق جواب لکھیے۔ بلی نے چوہے کو پکڑا، اس جملے میں بلی کیا ہے؟ تو بلی نے چوہے کو پکڑا، دیکھیے پہلے ہم یہاں لکھیں گے پھر آسان ہوگا۔ پکڑا تو فعل ہے، چوہا یہ تو مفعول ہے، کو علامت مفعول ہے، بلی تو فاعل ہے، کام کرنے والے کو فاعل کہتے۔ بلی نے چوہے کو پکڑا، اس جملے میں بلی کیا ہے؟ اب بہت آسان ہے، اس میں فاعل ہے۔ تو آگے بڑھتے ہیں، پیج نمبر 9 پر جاتے ہیں۔ پھر دیکھیے، استاد بچے کو پڑھا رہا ہے، یہاں استاد فاعل ہے، جلدی ہم کریں گے۔ بچہ مفعول، پڑھا رہا ہے فعل۔ اب ہمیں کیا دکھانا، اس جملے میں بچہ کیا ہے؟ یہ اس میں مفعول ہے، یہ ٹھیک ہے۔ ہم دیکھیں گے اب اس میں عامر تیز دوڑتا ہے، اس جملے میں عامر کیا ہے؟ عامر کام کرتا ہے، یہ فاعل ہے، تو عامر کام کرنے والا ہے، اس جملے میں عامر اس میں فاعل ہے، فعل نہیں ہے۔ فعل کا یہ پیپر پر فعل دیا گیا ہے تو غلط ہے۔ تو آگے بڑھتے ہیں، پیج نمبر 10 پر کیا آیا ہے اسے؟ بکری گھاس کھا رہی ہے، اس جملے میں گھاس کیا ہے؟ بکری تو فاعل، سوچیے گھاس کیا ہوگی جس پر کام ہوتا ہے؟ مفعول، کھا رہی ہے یہ فعل ہے، تو بکری ہمیں دیکھا اس جملے میں گھاس کیا ہے؟ یہ تو اس میں مفعول ہے۔ بہت آسان ہے گرامر۔ ہے پارٹ میں اسکول کی عمارت کافی مضبوط ہے، اسکول کی عمارت یہ مبتدا ہے، کافی مضبوط ہے یہ اس میں صفت ہے، کافی متعلق خبر ہے، یہ فعل ناقص ہے۔ یہ ضروری نہیں میں پھر بھی ان چیزوں کا خلاصہ کرتا ہی ہوں۔ اس جملے میں مضبوط کیا ہے؟ ہم نے پہلے ہی دیکھا ہے، یہ اس میں صفت ہے، بہت آسان ہے۔ اب پیج نمبر 11 پر دیکھتے ہیں کیا آتا ہے۔ دراصل مہارت میں سے 2 کو جملے میں استعمال کیجیے۔ تو پہلا ہے الو سیدھا کرنا، یعنی مطلب نکالنا، یہ لفظ ہے، ٹھیک بات ہے نا، یہ اس کے معنی ہوئے، یہاں اس کا استعمال ہم کریں گے بہت کم وقت میں۔ الو سیدھا کرنا، اپنا مطلب نکالنا، آپ جملہ خود بنا سکتے ہیں۔ آج کل لوگ صرف اپنا ہی الو سیدھا کرنے میں لگے ہیں، سیدھا کرنے میں لگے ہیں۔ قافیہ تنگ کرنا، بتائیے قافیہ تنگ کرنا، بے بس اور لاچار کرنا، بے بس اور لاچار کرنا، کوئی ہمیں ظلم کرتا ہے، ہم بے بس اور لاچار ہوتے۔ ارے غریبی نے ہمارا قافیہ حیات بہت تنگ کیا ہے، قافیہ چونکہ مذکر ہے اس لیے کیا ہے آئے گا۔ ایک نہ سننا، یعنی توجہ نہ دینا، توجہ نہ دینا، تو جملہ آپ خود بنا سکتے ہیں۔ آج کے بچے والدین کی ایک بھی نہیں سنتے، ایک بھی نہیں سنتے ہیں۔ تو اس طرح ہم نے یہ 2 مارکس بھی حاصل کیے۔
अब किसी एक जुमले की तरकीबी नहवी कीजिए। तो अब हमें इसकी तरकीबी नहवी करना है पहले की। तो ये बहुत आसान है। पहले हम लिखेंगे असल जुमला, ज़मीन गोल है यहाँ लिखा हुआ है, तो फिर हम इसे ऐसे लिखेंगे, पहले लिखेंगे है, फिर लिखेंगे ज़मीन, फिर लिखेंगे गोल। यही तरीका है ना, आपने सीखा होगा। फिर ऐसे लिखेंगे है फेल नाकिस है, क्योंकि इस जुमले में फेल का नामो निशान ही नहीं, काम का करना या होना। जब फेल का नामो निशान नहीं तो है वगैरह, इसे हम फेल नाकिस कहते हैं। तो ज़मीन है इसकी मुब्तदा, गोल है असल में इसमें सिफत, मगर यहाँ ये बतौर खबर इस्तेमाल हुई है। तो पूरा जुमला बना जुमला इस्मिया खबरिया। तो इसमें हमने 4 मार्क्स ले ही लिए। अब हमारे पास दूसरा वाला है, इसकी भी हम खबर लेते हैं। मछली पानी पर तैर रही है। यहाँ इसका हल निकालते हैं। यहाँ हम पहले हम लिखेंगे तैर रही है, समझ आता है ना। फिर हम लिखेंगे मछली, फिर हम लिखेंगे पानी, फिर लिखेंगे मैं। तरकीबी नहवी कहते हैं कि हम जुमले की खबर लें, जुमले का एनालिसिस करें और हर एक लफ्ज़ के बारे में बताएं कि ये क्या है। यहाँ 3 अल्फाज हमने मिलकर लगाए, क्योंकि ये 3 अल्फाज मिलकर एक लफ्ज़ का काम देते हैं। ये तरकीबी फैलिया है, तैर रही है, ये हुआ फैल ताम, काम इन 3 अल्फाज से मुकम्मल, फैल ताम। फिर मछली, जब जिस जुमले में फैल ताम होता है उसमें मुब्तदा नहीं होता, उसमें फाइल होता है। मछली हुई फाइल। तो पानी और मैं, पहले मैं को देखेंगे, हरफ जार है, हरफ जार, जार के हिसाब से पानी हुआ मजरूर। तो ये दोनों बन गए मुरक्कब जारी। बहुत आसान है, चूँकि जिस जुमले में एक इसम फाइल हो, फिर अगर वहाँ दूसरा इसम हो तो वो मफूल होना चाहिए। अगर वो मफूल की सूरत में न हो बल्कि मफूल की जगह उसने ली है तो उसे हम कहेंगे मफूल बे, मफूल बे। हमारी एनालिसिस मुकम्मल हुई। हम यहाँ बाहर से लिखेंगे जुमले फैलिया खबरिया। ये हमारा जुमले फैलिया खबरिया, इसमें किसी बात की तरफ जानकारी थी। ये जुमला फैले खबरिया, आपने ये मार्क्स भी हासिल किए। तो इसके बाद हमें ज़्यादा करने की ज़रूरत नहीं। सवाल नंबर 9 में दर्जल अस्नाफ में से किसी एक सिनफ पर रोशनी डालिए। ड्रामा, नावल, अफसाना हो सकता है। ये तो बहुत आसान है, आपकी किताब पर दिया गया है, यहाँ ज़्यादा परेशानी नहीं, आपने याद किया होगा। तो फिर देखते हैं पेज नंबर 12, यहाँ गज़ल पर भी हम नोट लिख सकते हैं, मरसिया पर भी। फिर इस तरह खुलासा, इबरत आपने पढ़ा है, आसमान फूल और लहू और मिजाजदार लुट गई। बहुत ही आसान अज़बाक है, इन्हें अपने अल्फाज में लिखना है, यहाँ कोई मशक्क़त नहीं उठानी, आपको याद ही होंगे। इस तरह अशार की तशरीह ये भी हमने पढ़ा, गम व गुस्सा, रंजो अंदो हरमा हमारे भी है मेहरबान, कैसे कैसे आपके उस्ताद ने इनकी तशरीह कराई होगी। या मौत का एक दिन मुअय्यन है, नींद की मुराद बर नहीं आती। ये तो बहुत आसान काम है। तो फिर और अशार भी हैं, इनकी भी तशरीह करनी है, कुछ और बड़ा मसला ये नहीं है। तो इसके बाद आपके जो नसरी अज़बाक है उनसे क्वेश्चन निकाले गए हैं। ये देखिए मुल्क सादिक कौन था, जब से मैंने 10th के ये पेपर देखे हैं, हर एक पेपर में आता है, हर एक पेपर में मोहम्मद आकिल हजन की चाल क्यों नहीं समझ। ये बहुत छोटी सवाल आते हैं, इनके जवाबात इंतहाई छोटे हैं। दारुगुजी का पंडित दर्स के साथ कैसा बर्ताव था, ये बहुत ही आसान है, आपके लिए कोई मसला नहीं ये करना। इसी तरह फिर यहाँ और क्वेश्चन है, ये नज़मों से आई हैं, बहुत छोटे क्वेश्चन आपके उस्ताद ने कराए होंगे। हज़रत मोहम्मद का क्या पैगाम लेकर आए। इस तरह मुफलिस को हर वक्त किस चीज़ की फिक्र रहती है, रोटी की। रामचंद्र जी को देखकर उसकी माँ क्यों रोने लगी, क्योंकि उसका बेटा बनबाल जा रहा था। तो ये बहुत आसान था। इस तरह किसी एक अदीब और शायर पर हालात, उसकी हालात ज़िंदगी पर हमें
एक नोट तहरीर करना, ये भी बहुत आसान है, आपने याद किया ही होगा। फिर फीस माफ़ करना, तीसरी क्लास से 10th तक की हर वक्त पूछी जाती है फीस माफ़ करना, ये आपको इसमें कोई दिक्कत नहीं। तो आखिरी पेज पर देखते हैं और क्या है। दरअसल हाँ, अपने छोटी भाई के नाम खत लिखिए जिसमें उन्हें पढ़ाई के साथ साथ खेल कूद की अहमियत से भी वाकिफ कराएं, ये भी आपको करना आएगा। इस तरह मजमून इल्म के फ़ायदे एज एक्सपेक्टेड, इस तरह मोबाइल फ़ोन ये आप खुद लिख सकते हैं, खेलों की अहमियत, तो उतना ज़्यादा मसला नहीं है। तो इस तरह दोस्तों हमने ये पेपर सॉल्व किया, जिस जो सॉल्व करना आपके लिए कन्फ्यूजन से भरा था तो हमने किया। बाकी मजमून, चिट्ठियाँ, अशार की तशरीह और छोटे छोटे नोट लिखना ये आप खुद कर सकते हैं, इसमें ज़्यादा परेशानी की बात नहीं है। मुझे उम्मीद है कि आज के इस पेपर जो हमने यहाँ हल किया आपने इस्तिफ़ादा किया होगा। यहाँ अगर कोई कोताही रही होगी या कोई कन्फ्यूजन फिर भी आपको हो रहा होगा, आप ज़रूर कमेंट में लिखिए। तो आइंदा जब हम पेपर करेंगे हम इस पेपर की तीनों सीरीज़ जो है ना 2021 की जो रेगुलर क्लास की तीनों सीरीज़ें हैं कोशिश करेंगे हल करने की। इसके अलावा हम अंग्रेज़ी पेपर भी हल करने की कोशिश करेंगे। इसके बाद जो 2022 में प्राइवेट मैट्रिक का वो एग्ज़ाम था उसके भी हम कोशिश करेंगे, उर्दू के भी और अंग्रेज़ी के भी तीनों सीरीज़ हल करने की। मुझे उम्मीद है कि आप इसे इस्तिफ़ादा ज़रूर करेंगे। आप ज़रूर, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना न भूलिएगा और कमेंट ज़रूर कीजिएगा कि कहीं कोताही मत रही है, और दोस्तों के साथ मेरी इस चैनल को शेयर भी कीजिएगा। तो आज के लिए मेरे ख्याल से काफ़ी है, तो मुझे इजाज़त दीजिए। खुदा हाफ़िज़ व नासिर।